अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और बिल्कुल खैरियत से होंगे। होपफुली आप लोग जहाँ कहीं पर भी मौजूद होंगे बिल्कुल सही सलामत और परवरदिगार के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। अच्छा जी, आपको यहाँ पे सामने जो है वो एक ये आपको एक डब्बी नज़र आ रही होगी, मतलब डब्बी नुमा ये कवर आपको ये नज़र आ रहा होगा। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि ये आपको क्यों दिखाई जा रही है। तो बात कुछ यूँ है कि ये अगर आप लोगों को यहाँ पर नज़र आ रहा है कि ये ड्रॉप्स हैं और जिनके ऊपर लिखा हुआ ये सामने कि आँखों के लिए कतरे जरासीम से पाक, और इसके बैक साइड पर भी इसकी जो मिकदार है, इसको इस्तेमाल करने का जो तरीका है वो भी यहाँ पर मेंशन कर दिया गया है। और ये लास्ट पर भी लिखा हुआ है कि सिर्फ आंखों में इस्तेमाल के लिए। तो आपको दिखाने का मकसद ये था कि जब भी मेडिकल स्टोर में आप लोग जाते हैं तो डॉक्टर का जो नुस्खा होता है, ठीक है, जो रेकमेंड करते हैं डॉक्टर हमें, तो हम मेडिकल स्टोर पर जाते हैं और मेडिकल स्टोर पर जो पर्सन हमें वो डॉक्टर के नुस्खे के मुताबिक हमें जो अद्वियात मुहैया करते हैं और हमें इस्तेमाल का जो तरीका बताते हैं, हम उनको फॉलो करते हैं। और ये सारी चीज़ें ट्रस्ट के बेस पर हो रही होती हैं कि डॉक्टर साहब ने ये हमें नुस्खा दे दिया और हमने आगे फिर मेडिकल स्टोर से जहाँ से हमने वो लेनी है, ख़रीदनी है, तो वहाँ से हमें जो एहतियात या जो इस्तेमाल का तरीका है वो बता दिया जाता है, तो हम उसको फॉलो कर लेते हैं। तो एज़ यूजुअल ये ड्रॉप्स अम्मी जान के हैं आँखों के लिए। ये आपको दिखाने का जो मकसद है वो मैं साथ साथ आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ, ठीक है। तो ये ड्रॉप्स जो हैं वो डॉक्टर साहब ने रेकमेंड किए और इस्तेमाल किए। तो चूँकि डॉक्टर साहब ने बोला था कि आपने ये 2-3 महीने तक आपने इनको इस्तेमाल करना है, तो ये यहाँ पे देखिए इस्तेमाल का तरीका भी इन्होंने बताया कि ये 3 दफ़ा दिन में, सुबह, दिन को, शाम को इनको इस्तेमाल करना है। तो ये आपको इसका जो कवर है वो आपको फटा हुआ नज़र आ रहा है, वो इसलिए कि ये ख़त्म हो गए ड्रॉप्स, तो फिर नए चूँकि ज़रूरत थी और नए लेने थे, तो अम्मी जो हैं वो शॉप मतलब कि मेडिकल स्टोर पर गई और वहाँ पर ये उनको दिखाया जी कि ये ड्रॉप्स उनको चाहिए। तो ये बार बार दिखाने का मकसद जो है वो आंखों के लिए कतरे हैं, ये यहाँ पे लिखा भी हुआ है। इंग्लिश को तो एक साइड पे कर दें, उर्दू में बड़े आसान से लफ्ज़ों में लिखा हुआ है कि आंखों के लिए कतरे हैं ये, ठीक है। तो जो मेडिकल स्टोर वाले ने अम्मी जान के लिए वो कौन से हैं, आप ज़रा इस बैग की तरफ हम चलते हैं। अच्छा जी, आप सबसे पहले इन कतरों को एक नज़र इन कतरों को देखिएगा और फिर इनको देखिएगा। और मेडिकल स्टोर वाले ने कहा जी कि ये ड्रॉप्स सेम हैं, जस्ट कंपनी का जो नाम है या ड्रॉप्स का जो नाम है वटेवर वो डिफरेंट है। चलें, एक हद तक ये बात भी एक्सेप्टेबल है, मानी जा सकती है। ओके, अगर हम दूसरी जानब देखते हैं इस्तेमाल के तरीके की तरफ, आप देखिए कि इसके ऊपर क्या लिखा हुआ है, सिर्फ़ कान के इस्तेमाल के लिए, ठीक है। मैं दोबारा से आपको ये दिखाती हूँ, ये देखें आँखों के लिए कतरे, ये हमें आँखों के लिए चाहिए थे जिसकी हमें ज़रूरत थी, और जो कतरे हमें मेडिकल स्टोर से मिले हैं मुतबादल उसके, वो कौन से हैं, वो कान के इस्तेमाल के लिए। मतलब कि मेडिकल स्टोर वालों ने, मतलब इनको कोई पूछने वाला है या नहीं है, मतलब हमें जो चाहिए वो हमें आँखों के लिए चाहिए, लेकिन वो जनाब हमें दे रहे हैं जी कान के लिए बजाय इसको देने के। अगर उनके पास ये वाले ड्रॉप्स नहीं हैं, बजाय कि आप गलत ड्रॉप्स आगे आप दे रहे हैं, ठीक है, और आप ये कह रहे हैं जी कि नाम जो है वो डिफरेंट है कंपनी का उनके बकौल, और ये सेम कतरे हैं, तो ये तो बाई चांस इत्तेफाक से जो है वो मैंने इनको चेक किया कि ये हैं कौन से, और चूँकि
امی جی جو ہیں وہ تو پڑھ نہیں سکتی، تو اگر میں یہ چیک نہ کرتی اور اگر میں بائی چانس آج گھر پہ موجود نہ ہوتی تو انہوں نے یہ لا کر تو ان کو اسی طرح استعمال کرنا تھا جس طرح ان کو استعمال کرنے کا طریقہ کار جو ہے ڈاکٹر نے دیا تھا۔ تو یہ ویڈیو بنانے کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ خدا را ٹرسٹ ہم لوگ کر کے لے لیتے ہیں، لیکن تھوڑا سا خود بھی جو ہے وہ اپنی عقل کو استعمال انسان کو کرنا چاہیے۔ صرف ٹوٹلی ٹرسٹ جو ہے میڈیکل سٹور پرسن کے اوپر ٹوٹلی ٹرسٹ نہیں کرنا چاہیے۔ رزلٹ آپ کے سامنے ہے، قطرے کون سے چاہیے تھے اور جناب نے دے کون سے دیے۔ اب کل یہ جا کے جو ہیں وہ ایکسچینج ہوں گے، آج چونکہ ٹائم کافی ہو گیا ہے تو ابھی جا کر ان کو ایکسچینج نہیں کروایا جا سکتا، البتہ چلیں جو بھی ہوگا وہ کل تو چینج ہو جائیں گے، اگر ان کے پاس یہ نہ ہوئے تو پھر ڈیفرنٹ میڈیکل سٹور سے لینے پڑیں گے۔ تو ویڈیو بنانے کا مقصد اور آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا مقصد صرف اتنا ہے کہ جب بھی آپ میڈیکل سٹور سے میڈیسن لیں تو تھوڑا سا جو ہے وہ آپ دھیان میں رکھا کریں، کیونکہ ہمارے گھر میں جو بزرگ ہیں، پیرنٹس ہمارے یا جو بھی ہیں، ٹھیک ہے، تو ان کو جو ہے وہ پڑھنا تو نہیں آتا نا، تو تھوڑا سا ہمیں اس چیز کو دھیان میں رکھنا چاہیے اور ان کو بھی یہ لازمی بتانا چاہیے، ٹھیک ہے، تاکہ وہ یہ میڈیسن جو لے رہے ہیں وہ چیک کروانے کے آیا جو میڈیسن یوز کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، وہ اس چیز کے لیے ہے بھی ہے یا نہیں ہے۔ صرف کہنے سے مراد یہ ہے کہ صرف آپ نے میڈیکل سٹور، ٹھیک ہے، آپ نے جسٹ ان کے دیے ہوئے نسخے، ان کی دی ہوئی دوائی پر آپ نے ٹرسٹ نہیں کرنا۔ رزلٹ آپ کے سامنے ہے، رزلٹ ایک دفعہ پھر دیکھ لیجیے جی۔ ہمیں جو چاہیے تھے، ٹھیک ہے، آنکھوں کے استعمال کے لیے، اور جو میڈیکل سٹور سے دیے گئے انہوں نے کان کے استعمال کے لیے۔ اللہ ہی حافظ ہے جی۔ اس معاشرے کا مانا کہ غلطی انسان سے ہو جاتی ہے، لیکن اتنی بڑی غلطی کہ کیا ہی کہنے۔ اینی آپ نے جو ہے وہ آنکھیں، کان، دماغ اس کو حاضر رکھ کے جو ہے وہ کسی بھی چیز کو آپ نے استعمال کرنا ہے، جسٹ آپ نے لوگوں کے اوپر ڈپینڈ نہیں کرنا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔ اور ایک اور بات جو کہ میں کرنا بھول گئی تھی وہ یہ کہ دیکھیں، اگر کان کے استعمال کے لیے قطرے اگر آنکھوں میں استعمال کر لیے جائیں تو اس کا کیا ری ایکشن ہوگا، یہ تو کوئی بھی نہیں کہہ سکتا نا، لیکن obviously اس کا الٹا ہی ری ایکشن ہوگا۔ کان اور آنکھ میں کتنا بڑا فرق ہے، تو جو چیز جس مقصد کے لیے بنائی گئی ہوتی ہے وہ چیز اسی مقصد کے لیے ہی استعمال ہوتی ہے، تو اتنا بڑا جو فرق ہے وہ جو ہے وہ یہاں پر ہوا۔ اور اگر خدا نخواستہ کان کے قطرے آنکھوں میں استعمال کر لیے جاتے تو پھر تو ایکشن تو بنتا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ انہوں نے ہمیں اتنی بڑی جو مصیبت ہے، اتنی بڑی جو پریشانی ہے، اس سے تو ہمیں محفوظ رکھ لیا۔ تو آپ کے ساتھ ویڈیو کو شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ بھی اپنا بہت سارا خیال رکھیے جانے انجانے میں، ٹھیک ہے، تو ان چیزوں سے آپ بھی بچ سکیں، کہیں آپ کے ساتھ بھی اس طرح کا کوئی سین نہ ہو جائے اور آپ کو کسی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ویڈیو کو شیئر کرنے کا مقصد صرف اتنا ہے۔ خدا حافظ۔